खिलाफत उमवी के हुक्काम में हज्जाज बिन यूसुफ से ज़्यादा किसी शख्स को शोहरत हासिल नहीं हुई, मगर ये शोहरत अदल और फैज़ रसानी की नहीं थी, सियासत और कहरमानी की थी। तारीख़ इस्लाम में हज्जाज का कहर ज़रबुल मिस्ल हो गया है। किसी हज्जाज ने मक्का का मुहासरा किया, काबे पर मिंजनी के लगा दी और हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को निहायत सफ़ाकी से कत्ल कर डाला। इराक शुरू से शोरिश पसंद कबाइल का मरकज़ था। यहाँ की सियासी बेचैनी किसी तरह ख़त्म न होती थी। वालियों पर वाली आते थे और बेबस होकर लौट जाते थे, लेकिन हज्जाज बिन यूसुफ की तलवार ने अपनी एक ही ज़रब में इराक की सारी शोरिश ख़त्म कर दी। खुद उस अहद के लोगों को इस पर ताज्जुब था। कासिम बिन सलाम कहा करते थे, कूफा वालों की खुददारी अब क्या हो गई। उन्होंने अमीरुल मोमिनीन अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कत्ल किया, हुसैन बिन अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का सर काटा, मुख्तार जैसा साहिब जबरूत हलाक कर दिया, मगर इस बदसूरत मलऊन यानी हज्जाज के सामने बिल्कुल जलील होकर रह गए। कूफे में 1 लाख अरब मौजूद हैं, मगर ये खबीस 12 सवार लेकर आया और सबको गुलाम बना डाला। हज्जाज की तलवार जिस दर्जा सफ़ाक थी, उतनी ही उसकी ज़बान भी बलीग थी। उसका ये खुतबा खतीबाना रंग का बेनज़ीर नमूना है। उसका तर्जुमा ये है, मैं देखता हूँ कि नज़रें उठी हुई हैं, गर्दनें ऊंची हो रही हैं, सरों की फसल पक चुकी हैं और कटाई का वक्त आ गया है। मेरी नज़रें वो खून देख रही हैं जो पगड़ियों और दाढ़ियों के दरमियान बह रहा है। हज्जाज ने जैसा कहा था वैसा ही कर दिखाया। बयान किया गया है कि जंगों के अलावा हालत अमन में उसने 1,25,000 आदमी कत्ल किए थे। बड़े बड़े अकाबिर अबरार मसलन सईद बिन जुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वगैरह की गर्दनें उड़ा दी। मदीना में बेशुमार सहाबा के हाथों पर सीसे की मोहरें लगा दी। हज़रत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जैसे जलील कदर सहाबियों का कत्ल किया। उसका ये उसूल था कि हुकूमत के क़याम के लिए हर बात जायज़ है और हुकूमतें रहम व अदल से नहीं बल्कि कहर व ताज़ीर से कायम होती हैं। उस अहद के सुलहा और उरफा हज्जाज को खुदा का कहर और अजाब ख्याल करते थे। हज़रत हसन बसरी रहमहुल्लाह कहा करते थे, हज्जाज अल्लाह का अजाब है, उसे अपने हाथों के जोर से दूर करने की कोशिश न करो, बल्कि खुदा से तज़र्रुज़ारी करो। यही सबब है कि जो ही उसकी मौत की खबर सुनी गई, हज़रत हसन और हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा सजदे में गिर पड़े। इस उम्मत का फिरौन मर गया, बेख्तियार उनकी जुबानों से निकल गया। अब देखना चाहिए कि उस जाबिर व कहरमान इंसान ने मौत का मुकाबला क्यों कर किया। जिस घाट हजारों मखलूक को अपने हाथों उतार चुका था, खुद उसमें कैसे उतरा। इराक पर 20 बरस हुकूमत करने के बाद 54 बरस की उम्र में हज्जाज बीमार हुआ। उसके मैदे में बेशुमार कीड़े पैदा हो गए थे और जिस्म को ऐसी सख्त सर्दी लग गई थी कि आग की बहुत सी अंगीठियां बदन से लगा कर रख दी जाती थी, फिर भी सर्दी में कोई कमी नहीं होती थी। जब जिंदगी से नाउम्मीदी हो गई तो हज्जाज ने घर वालों से कहा, मुझे बिठा दो और लोगों को जमा करो। लोग आए तो उसने हस्ब आदत एक बलीग तकरीर की, मौत और उसकी सख्तियों का जिक्र किया, कब्र और उसकी तन्हाई का बयान किया, दुनिया और उसकी बेसबाती याद की, आखिरत और उसकी होलनाकियों की तशरीह की, अपने गुनाहों और जुल्मों का एतराफ़ किया। फिर ये शेर उसकी ज़बान पर जारी हो गए, जिनका तर्जुमा ये है, मेरे गुनाह आसमान और ज़मीन के बराबर भारी हैं, मगर मुझे अपने खालिक से उम्मीद है कि रियायत करेगा। अगर अपनी रजामंदी का एहसान मुझे दे तो यही मेरी उम्मीद है, लेकिन अगर वो अदल करके मेरे अजाब का हुक्म दे तो ये उसकी तरफ से हरगिज जुल्म नहीं होगा। क्या ये मुमकिन है कि वो रब जुल्म करे जिससे सिर्फ भलाई की तवक्को की जाती है। फिर वो फूट फूट कर रो दिया। मौका इस कदर इबरत अंगेज था कि मजलिस में कोई अपने आंसू न रोक सका। उसके बाद उसने अपना कातिब तलब किया और खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलिक को हस्ब झैल खत लिखवाया। अम्मा बाद, मैं तुम्हारी बकरियां चराता था, एक खैरखा गल्लाबान की तरह अपने आका के गल्ले की हिफाजत करता था। अचानक शेर आया, गल्लाबान को तमाचा मारा और चरागाह खराब कर डाली। आज तेरे गुलाम पर वो मुसीबत नाजिल हुई है जो अय्यूब साबिर पर नाजिल हुई थी। मुझे उम्मीद है कि जब्बार और कहार इस तरह अपने बंदे की खताएं बख्शना और गुनाह धोना चाहता है।
پھر خط کے آخر میں یہ شعر لکھنے کا حکم دیا، جس کا ترجمہ یہ ہے: اگر میں نے اپنے رب کو راضی پایا تو بس میری مراد پوری ہو گئی۔ سب مر جائیں مگر خدا کا باقی رہنا میرے لیے کافی ہے۔ سب ہلاک ہو جائیں مگر خدا کی زندگی میرے لیے کافی ہے۔ ہم سے پہلے یہ موت چکھ چکے ہیں، ہم بھی اس کے بعد موت کا مزہ چکھیں گے۔ اگر میں مر جاؤں تو مجھے محبت سے یاد رکھنا، کیونکہ تمہاری خوشنودی کے لیے میری راہیں بے شمار تھیں۔ یہ نہیں تو کم از کم ہر نماز کے بعد دعا میں یاد رکھنا کہ جس سے جہنم کے قیدی کو کچھ نفع پہنچے۔ تجھ پر ہر حال میں اللہ کی سلامتی ہو، جیتے جی، مرے پیچھے، اور جب دوبارہ زندہ کیے جائیں گے۔ حضرت حسن بصری رحمہ اللہ عبادت کو آئے تو حجاج نے ان سے اپنی تکلیفوں کا شکوہ کیا۔ حضرت حسن بصری رحمہ اللہ نے کہا، میں تجھے منع کرتا تھا کہ نیکوکاروں کو نہ ستا، مگر افسوس تو نے نہیں سنا۔ حجاج نے خفا ہو کر جواب دیا، میں تجھ سے یہ نہیں کہتا کہ اس مصیبت کے دور کرنے کی دعا کر، میں تجھ سے یہ دعا چاہتا ہوں کہ خدا جلد میری روح قبض کر لے اور اب زیادہ عذاب نہ دے۔ اسی اثنا میں ابو منذر یعلا مزاج پرسی کو پہنچے۔ حجاج، موت کے سکرات اور سختیوں میں تیرا کیا حال ہے؟ انہوں نے سوال کیا۔ اے یعلا، حجاج نے ٹھنڈی سانس لے کر کہا، کیا پوچھتے ہو؟ شدید مصیبت، سخت تکلیف، ناقابل بیان الم، ناقابل برداشت درد، سفر دراز، توشہ قلیل، آہ میری ہلاکت، آہ میری ہلاکت، اگر اس جبار و قہار نے مجھ پر رحم نہ کھایا۔ ابو منذر نے کہا، اے حجاج، خدا اپنے انہی بندوں پر رحم کھاتا ہے جو رحم دل اور نیک نفس ہوتے ہیں، اس کی مخلوق سے بھلائی کرتے ہیں۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ تو فرعون و حامان کا ساتھی تھا، کیونکہ تیری سیرت بگڑی ہوئی تھی، تو نے اپنی ملت ترک کر دی تھی، راہ حق سے کٹ گیا تھا، صالحین کے طور طریقے سے دور ہو گیا تھا، تو نے نیک انسان قتل کر کے ان کی جماعت فنا کر ڈالی، تابعین کی جڑیں کاٹ کر ان کا پاک درخت اکھاڑ پھینکا۔ افسوس، تو نے خالق کی نافرمانی میں مخلوق کی اطاعت کی، تو نے خون کی ندیاں بہا دی، جانیں لی، آبروئیں برباد کی، کبر و جبر کی روش اختیار کی، تو نے نہ اپنا دین ہی بچایا اور نہ دنیا ہی پائی، تو نے خاندان مروان کو عزت دی مگر اپنا نفس ذلیل کیا، ان کا گھر آباد کیا مگر اپنا گھر ویران کر لیا۔ آج تیرے لیے نہ نجات ہے نہ فریاد، کیونکہ تو آج کے دن اور اس کے بعد سے غافل تھا، تو اس امت کے لیے مصیبت اور قہر تھا۔ اللہ کا ہزار ہزار شکر ہے کہ اس نے تیری موت سے امت کو راحت بخشی اور تجھے مغلوب کر کے اس کی آرزو پوری کر دی۔ راوی کہتا ہے کہ حجاج یہ سن کر مبہوت ہو گیا، دیر تک سناٹے میں رہا، پھر اس نے ٹھنڈی سانس لی، آنکھوں میں آنسو ڈب ڈبا آئے اور آسمان کی طرف نظر اٹھا کر کہا، الہی مجھے بخش دے، کیونکہ لوگ کہتے ہیں کہ تو مجھے نہیں بخشے گا۔ اور اس نے یہ شعر پڑھا جس کا ترجمہ یہ ہے، الہی بندوں نے مجھے نا امید کر ڈالا، حالانکہ میں تجھ سے بڑی ہی امید رکھتا ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے آنکھیں بند کر لی۔ اس میں شک نہیں کہ رحمت الہی کی وسعت دیکھتے ہوئے اس کا یہ انداز طلب ایک عجیب تاثیر رکھتا ہے، اور اس باب میں بے نظیر مقولہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت حسن بصری رحمہ اللہ سے حجاج کا یہ قول بیان کیا گیا تو وہ پہلے تو متعجب ہوئے کہ کیا واقعی اس نے یہ کہا ہے؟ لوگوں نے کہا کہ ہاں، اس نے ایسا ہی کہا۔ لوگوں نے پوچھا کہ اب شاید بخشش ہو جائے؟ فرمایا، شاید۔